बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं लम्हा न्यूज़। नाज़रीन, मैं तो ये कहता हूँ कि आज जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बेंच की फुल बेंच की अक्सरियत ने फ़ैसला दिया है, ये पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम की फतह भी है और ये पीटीआई का दावा है कि ये जो फ़ैसला आज हुआ है पीटीआई के हक़ में मखसूस नशिस्तों के पर जो पीटीआई को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने नशिस्तें देने का हुक्म दे दिया है। और इससे कबल अपने फ़ैसले में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पेशावर हाई कोर्ट का फ़ैसला जो है वो उसको कलअदम करार दिया मखसूस नशिस्तों के हवाले से। फिर इलेक्शन कमीशन का जो हुक्म था उसको भी कलअदम करार दे दिया और पीटीआई के हक़ में फ़ैसला दे दिया, इमरान खान के हक़ में फ़ैसला दे दिया। मेरे प्यारे पाकिस्तानियों, कप्तान अगर से जेल में है, लेकिन आज जो कुछ हुआ इससे आने वाले वक्त में पीटीआई क्या खोएगी क्या पाएगी, इस पर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। और इसके साथ साथ ये भी बताना है कि ये फ़ैसला क्यों आया है और इसके पीछे कहानी क्या थी, और हुकूमत जो तरमीम करने जा रही थी आइन में, क्या उसको रोकने के लिए तो ये फ़ैसला नहीं आया और उस तरमीम को नुकसान होगा फ़ायदा होगा, इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और आपको ये भी बताएंगे कि पीटीआई के कैंपों में आज जश्न का शमा सब जो है वो समा है और मिठाइयाँ तकसीम हुई हैं सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के बाद। इस पर आज मैंने आपको बताना। नाज़रीन, एक इलेक्शन हुआ 2024 का, जिसमें जो पीटीआई का निशान था, इंतखाबी निशान, वो भी वापस ले लिया गया, इलेक्शन कमीशन ने वापस ले लिया। और उसके बाद जब हुकूमत बनने का वक्त आया तो मखसूस नशिस्तें जो हर पार्टी का हक़ होता है वो भी वापस ले उसको नहीं दी गई, जिसके ख़िलाफ़ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल और साथ पीटीआई के वकला वो उन्होंने जो सुप्रीम कोर्ट का जो पेशावर हाई कोर्ट का फ़ैसला था, इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला था, उसको चैलेंज कर रखा था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। बड़े बेंच ने इस अहम केस की समाअत की और मुसलसल समाअत हुई। ये कोई 13 रुकनी बेंच था जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस पाकिस्तान जनाब काजी ईसा साहब कर रहे थे, जिसमें मंसूर अली शाह साहब थे, अतर मुनल्ला थे और तमाम जज साहबान थे। आज आखिरकार जो महफूज फ़ैसला था वो सुना दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया कि पीटीआई एक जमहूरी जो है वो जमात है और एक रजिस्टर्ड जमात है, एक पार्लियामेंटी जमात है और इसका इंतखाबी निशान जो है वो भी जो है उसका एक निशान है, एक सिंबल है पार्टी की। जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर तरीन जज जनाब मंसूर अली शाह ने फ़ैसला पढ़कर सुनाया, जिन्होंने अपने फ़ैसले में पहले तो जो था वो पेशावर हाई कोर्ट का जो फ़ैसला था उसको कलअदम करार दिया, फिर इलेक्शन कमीशन का जो हुक्म था उसको भी रूंद कर रख दिया और फ़ैसला दे दिया कि पीटीआई एक मजबूत और एक बड़ी सियासी जमात है और आइन उससे उसका इंतखाबी निशान छीनने की इजाज़त नहीं देता, और ना ही पार्टी अगर इंतखाबी निशान वापस ले लिया जाए तो ना ही पार्टी जो है वो ख़त्म हो जाती है बल्कि पार्टी बरकरार रहती है। ये फ़ैसला इमरान खान की फ़तह करार दी जा रही है। इसके फ़ौरी बाद पीटीआई के जो कैंप थे उसमें एक खुशी की लहर दौड़ गई फ़ैसले के बाद, और तमाम पीटीआई वालों ने इस फ़ैसले को जो है वो तारीख़ी फ़ैसला करार दिया और आवाम की फ़तह करार दिया, जमहूरी क़वतों की फ़तह करार दिया। इसके बाद राना सनाउल्लाह हुकूमती जो इस वक्त बशीर हैं वज़ीर आज़म के, वो मैदान में आए। पंजाब के सदर हैं मुस्लिम लीग नून के, काफ़ी ख़ास से परेशान थे राना सनाउल्लाह साहब, और उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने पीटीआई को वो भी दे दिया जो उन्होंने मांगा नहीं। यानी कि मतलब ये कि सुप्रीम कोर्ट ने पीटीआई की ना सिर्फ उसकी सियासी हैसियत बहाल की बल्कि उनका इंतखाबी निशान वापस देने का हुक्म दिया, बल्कि जो उनकी 80 के करीब मखसूस नशिस्तें थी कौमी असम्बली और तमाम सूबाई असम्बलियों में मौजूद थी, वो भी सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया कि वो फौरी तौर पर जो है 15 रोज़ के अंदर अंदर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान उसका नोटिफिकेशन करे और मखसूस नशिस्तें जिन्होंने 30 के करीब लोग हैं जिन्होंने पहले ही अपने प्लेटफार्म में जमा करवा रखे हैं, अपनी एफिलिएशन पीटीआई से जो है वो पीटीआई के साथ ज़ाहिर कर रखी है, और 40-41 लोग ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक नहीं किया। उन्हें टाइम दिया सुप्रीम कोर्ट ने कि वो अपनी पीटीआई से अपनी जो है वो अपनी तल्लुक़ को ज़ाहिर करने के लिए, अपनी रुकनीत को ज़ाहिर करने के लिए वो दरख्वास्तें दे सकती है।
اور الیکشن کمیشن آف پاکستان 15 روز کے اندر جو پی ٹی آئی کے مخصوص نشستوں کے نوٹیفکیشن جو ان کے امیدوار ہیں زیادہ تر خواتین ہیں ان کے نوٹیفکیشن کرنے کی پابند ہے۔ ناظرین یہ تو ایک تاریخی فیصلہ آیا، لیکن اب ہم نے آپ کو یہ بتانا ہے کہ اس فیصلے کے بعد کیا ہوتا ہے اور کیا ہونا ہے، اور یہ فیصلہ کیوں آیا۔ اس حوالے سے بہت ساری چہم گوئیاں ہو رہی ہیں۔ جو پی ٹی آئی کے اس وقت موجودہ چیئرمین ہیں برسٹر، انہوں نے جب پریس کانفرنس کی تو انہوں نے ایک بڑا انکشاف کیا۔ انہوں نے کہا کہ حکومت جو ہے یہ ترمیم اپنی مرضی کی کرنا چاہ رہی تھی 2/3 اکثریت سے، کہ 2/3 اکثریت ان کے پاس موجود ہے اور 2/3 اکثریت سے وہ ترمیم کرنا چاہ رہی ہے، لیکن اب وہ ترمیم نہیں کر سکیں گی۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ یہ کیا ترمیم تھی تو انہوں نے دبے الفاظ میں بتایا کہ ایک چیف کو جو ہے وہ ایکسٹینشن، ان کی مدت ملازمت ایکسٹینشن دینے جا رہی تھی حکومت، اور اس کے لیے ترمیم کرنا چاہ رہی تھی آئین میں 2/3 اکثریت سے۔ لہٰذا ان قوتوں نے ہی یہ فیصلے میں اہم رول ادا کیا ہے جو نہیں چاہتی تھی کہ ایک چیف کو جو ہے وہ ایکسٹینشن ملے اور ان کی مدت ملازمت میں توسیع ملے۔ اس سے اگر یہ بات سچ ہے تو حکومت کے جو کیمپ ہے وہاں اوس پڑ گئی ہے، ان کی آواز ماختہ ہو گئی حکومت اس فیصلے کے بعد۔ اور رانا ثناءاللہ پریس کانفرنس تو کر رہے تھے، لیکن انہیں میڈیا کے سوالوں کا جواب دینا نہیں آ رہا تھا، بس ایک ہی بات کرتے جا رہے تھے کہ جو ہے وہ فیصلے میں، اگرچہ انہوں نے سپریم کورٹ پر تنقید نہیں کی، لیکن انہوں نے کہا کہ ہم سپریم کورٹ کے ہر فیصلے کی تائید بھی کریں گے اور مانیں گے بھی، لیکن آج سپریم کورٹ نے وہ کچھ دیا پی ٹی آئی کو جو انہوں نے مانگا تک نہیں تھا۔ یعنی کہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ وہ کیا کرنے چاہ رہے تھے کہ جو اصل درخواست گزار تھی جس نے ریٹ پٹیشن کی وہ سنی اتحاد کونسل تھی، ان کی تمام اپیلیں مسترد ہوئیں اور فائدہ جو ہے تمام تر پہنچایا گیا پی ٹی آئی کو۔ یہ تو اپنی جگہ ناظرین یہ بھی کئی حد تک درست ہے کہ حکومت ایک بڑی ترمیم کرنے جا رہی تھی تو اس سے بعض حلقے ناخوش تھے کہ وہ ترمیم نہ ہو، اور آخرکار فیصلہ آ گیا۔ 13 میں سے 11 ججز صاحبان نے جو ہے وہ پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ دیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب 80 کے قریب جو لوگ ہیں وہ آ جائیں گے پی ٹی آئی کے کیمپ کے اندر، ان کے ارکان اسمبلی مخصوص ریزرو سسٹم پر بن جائیں گے، پھر حکومت کہاں کھڑی ہوگی؟ ناظرین اب جو حکومت ہے، میں آپ کو سچی بات ایک بتانے لگا ہوں، اب آصف علی زرداری اور ان کے پارٹی کے رحم و کرم پر ہے مسلم لیگ نون کی حکومت۔ یہ 15 روز کے اندر اندر یہ 3 جو ہے یہ نوٹیفیکیشن ہو جاتے ہیں اور ریزرو سیٹوں مل جاتی ہیں پی ٹی آئی کو، تو پھر بڑی اکثریت ہر اسمبلی کے اندر کھل کر سامنے آئے گی، اور اس کے بعد جو ہے پھر دمادم مست کلندر بھی ہو سکتا ہے، اور اس کے آگے بھی بات بڑھ سکتی ہے، حکومت کو خطرات بھی لاحق ہو سکتے ہیں۔ لیکن حکومت اس وقت تک قائم رہے گی جب تک آصف علی زرداری اور اس کی جماعت جو ہے وہ نون لیگ کی سپورٹ کرتی رہے گی، نون لیگ کو حمایت کرتی رہے گی۔ یعنی کہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اب پیپلز پارٹی کھل کر نون لیگ کو بلیک میل کر سکے گی۔ من تھی کہ جو پنجاب کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ بیوروکریسی میں بھی انہیں حصہ دیں، اور وزراء میں نہیں دینا تو بیوروکریسی کے اندر انہیں حصہ دیں، چیف سیکرٹری نہیں تو ہوم سیکرٹری ان کا ہونا چاہیے، اگر ڈپٹی کمشنر لاہور نہیں تو کمشنر ان کا ہونا چاہیے۔ اس طرح کے جو مطالبات ہیں اب کھل کر پی ٹی آئی پیپلز پارٹی نون لیگ سے منوا سکے گی۔ ناظرین یہ فیصلہ تھا تاریخی جو میں نے آپ کو بتایا، اور یہ بھی بتایا کہ آئندہ کی حکمت عملی کیا ہوگی اور حکومت کس کے رحم و کرم پہ ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی جاوید اقبال کو دیں اجازت، صلاح۔